अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मस्जिद अक्सा को जिन्नातों ने किस तरह बनाया, ये हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है। लेकिन इसके जानने से पहले आपको कुछ ज़रूरी बातें जाननी होंगी ताकि वीडियो समझने में आपको आसानी हो सके। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, मस्जिद अक्सा इस्लाम की 3 सबसे बड़ी मस्जिदों में से एक मस्जिद है और इस मस्जिद अक्सा को देखना भी बहुत बड़ा सवाब का काम है। और इस मस्जिद अक्सा को बनाने की हिस्ट्री बहुत पुरानी है, जिसकी वजह से बहुत सारी कौमें आबाद भी हुईं और बर्बाद भी हुईं, और इन्हीं कौमों में बहुत सारे नबियों को भी भेजा गया। और मस्जिद अक्सा हम मुसलमानों के लिए पहला क़िबला है, जिसकी तरफ मुँह करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और आपके साथ आपके सहाबा ने तकरीबन 1.5 साल तक नमाज पढ़ी और इस तरह लोगों को ये बताया कि इस्लाम कोई नया मज़हब नहीं है, बल्कि ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ही दीन है, जो हमें हज़रत मूसा और ईसा अलैहिस्सलाम के मिशन को समझाने के लिए असल किताब तौरात और इंजील पर आधारित है। हालांकि ये किताबें भी अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुई हैं, लेकिन यहूदियों और ईसाइयों ने इनमें बहुत सारे बदलाव, बहुत सारे चेंजेस कर दिए हैं। खैर दोस्तों, मेराज का वाक़या इस बात का सबूत है कि बैतुल मुक़द्दस से इस्लाम का कितना गहरा रिश्ता है, और ये भी कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से तमाम अंबिया किराम की इमामत करवाना भी एक बहुत बड़ी बात है। कुल मिलाकर कहा जाए तो यरूशलेम शहर मुसलमान, यहूदी और ईसाई तीनों मज़हब के लोगों के लिए एक मुक़द्दस जगह है, और ये इलाका पैगंबरों का ठिकाना रहा है, जहाँ बहुत सारे नबी भेजे गए हैं। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने बैतुल मुक़द्दस की सरजमीन के बारे में सूरह एराफ में फरमाया, और हमने उस कौम को कि जिसको कमज़ोर बनाया गया था उस सरजमीन के पूरब से लेकर पश्चिम तक का वारिस बनाया, जिस सरजमीन में हमने बरकत रखी है। इन आयतों में जिस बाबरकत सरजमीन का जिक्र है वो बैतुल मुक़द्दस और उसके आसपास के इलाके हैं। हदीस शरीफ में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मस्जिद अक्सा की फजीलत के बारे में बताया है। लिहाजा हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रदियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल, इस दुनिया में सबसे पहले कौन सी मस्जिद बनाई गई? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद हराम। उन्होंने फिर पूछा, इसके बाद कौन सी मस्जिद बनाई गई? आपने फरमाया, मस्जिद अक्सा। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि इन दोनों के बनने के बीच कितना फासला है, यानी कितने साल का गैप है? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, 40 साल। लेकिन दोस्तों, कुछ उलमा और मुफस्सिरीन कहते हैं कि मस्जिद अक्सा को सबसे पहले खुद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया था, और बाद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसको दोबारा बनाया। रिवायतों के हिसाब से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को ख़ास तौर से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा और हुक्म दिया कि मस्जिद हराम और मस्जिद अक्सा को बनाएं। इब्न हशाम ने अपनी किताब में लिखा है कि जब बनी इसराइल फ़िलिस्तीन में पूरी तरह बस गए और उनकी हुकूमत कायम हो गई, तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस की फिर से बुनियाद रखी, और जब आपकी वफ़ात हो गई तो आपके बाद आपके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक्सा को बनाने का काम पूरा किया। कुल मिलाकर इतिहास और हदीसों की रिवायतों से पता चलता है कि बैतुल मुक़द्दस को अलग अलग ज़माने में कई बार बनाया गया, और नए सिरे से इसकी मरम्मत भी कई पैगंबरों ने की है। मस्जिद अक्सा को पूरी तरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में बनाया गया, जिसका सबूत सिर्फ इस्लामी किताबों में ही नहीं बल्कि इसराइली किताबों में भी मिलता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बहुत ही मुक़द्दस पैगंबर थे, जिनकी हुकूमत पूरब से लेकर पश्चिम तक थी, और इंसानों के साथ साथ जिन्नातों, जानवरों, परिंदों, हवा, कीड़े मकोड़ों, यहाँ तक कि सारी मखलूक पर थी। जिन्नात आपके हुक्म को मानते थे। अल्लाह ताला ने जिन्नातों को आपके वश में कर दिया था, जो आपके हुक्म पर चलते थे, यानी आपके हुक्म को मानते थे और बड़े से बड़ा काम कर देते थे। लिहाजा मस्जिद अक्सा को बनाने में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नातों को भी लगाया था। इस मस्जिद को बनाने का काम आपके बादशाह बनने के बाद से ही शुरू हो गया था, और लगभग 40 सालों में मस्जिद को बनाने का काम पूरा किया गया।
لیکن جس جگہ کام ہو رہا تھا اس کے بغل میں حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے لیے ایک شیشے کا کمرہ بھی بنایا تھا جس کے اندر آپ عبادت کیا کرتے تھے۔ آپ اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے رہتے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہتے تھے۔ یہ عبادت کافی لمبی ہوتی تھی۔ آپ کئی دن اور کئی مہینے ایسے ہی کھڑے رہتے تھے اور جنات مسجد کو بنانے میں لگے رہتے تھے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ پتہ چلا کہ بہت جلد ہی آپ کی وفات ہو جائے گی تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ ایسا معجزہ ہو جائے کہ ان جناتوں کو آپ کی وفات کے بارے میں پتہ ہی نہ چلے اور وہ اسی طرح اپنے کاموں میں لگے رہ کر مسجد کے کام کو پورا کر دیں۔ لہٰذا جب آپ اس شیشے کے کمرے کے اندر اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے تھے تو آپ کی روح قبض کر لی گئی، لیکن اس لاٹھی کے سہارے آپ علیہ السلام کا جسم مبارک ویسے کا ویسا ہی کھڑا رہا اور جنات یہ سمجھتے رہے کہ آپ عبادت میں لگے ہوئے ہیں۔ دراصل دوستو، پیغمبروں کا جسم مبارک کبھی سڑتا نہیں اور نہ ہی زمین کی مٹی انہیں کھا سکتی ہے۔ اس دنیا میں جتنے بھی نبی بھیجے گئے ہیں آج بھی ان کے جسم مبارک ان کی قبروں میں صحیح سلامت موجود ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں رزق ملتی رہتی ہے۔ لہٰذا دوستو، حضرت سلیمان علیہ السلام وفات کے بعد کئی سالوں تک اسی جگہ پر لاٹھی کے سہارے کھڑے رہے۔ آخرکار جب اس لاٹھی کو دیمک کھانے لگی اور وہ لاٹھی کمزور ہو گئی تو آپ کا مبارک جسم زمین کی طرف جھکنے لگا، اور تب جناتوں کو یہ پتہ چلا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات ہو چکی ہے۔ تب تک مسجد پوری طرح سے بن کر تیار ہو گئی تھی۔ اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے سورہ سبا کے اندر اس طرح بیان کیا ہے: پھر جب ہم نے ان پر موت کا حکم بھیجا تو جنوں کو ان کی موت کا علم نہ ہوا، مگر زمین کی دیمک ان کی لاٹھی کھاتی رہی، اور جب سلیمان زمین پر آئے تو جنوں پر وہ حقیقت کھل گئی۔ اگر وہ غیب جانتے تو اس پریشانی کے عذاب میں نہ ہوتے۔ غیب جانتے مطلب کیا؟ آئیے سمجھتے ہیں۔ دوستو، حضرت سلیمان علیہ السلام نے جن جناتوں سے مسجد اقصی کو بنوایا تھا وہ کوئی معمولی جنات نہیں تھے، بلکہ بہت ہی بدماش جنات تھے، اور وہ یہ تک دعویٰ کرتے تھے کہ ان کو علم غیب کی خبر رہتی ہے۔ اب آپ سوچیں گے کہ علم غیب کیا ہے، تو اس کا مطلب سمجھیے۔ علم غیب کا مطلب ہوتا ہے چھپی ہوئی باتوں کو جاننا، یا انگریزی میں اگر بولا جائے تو ہڈن باتوں کا نالج رکھنا۔ کل ملا کر وہ آگے کی خبر جاننے کا دعویٰ کرتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ ہم کو چھپی ہوئی چیزوں کے بارے میں پتہ ہے، یعنی آگے فیوچر میں کیا ہوگا یہ ہم کو پتہ ہے۔ حالانکہ یہ ان کی غلط فہمی تھی۔ خیر، ان کے گھمنڈ کو توڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کی خبر ان کو نہیں ہونے دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کو چھپا کر رکھا، اور وہ جنات ان کی وفات کے بارے میں نہ جان پائے۔ اور وہ جنات جو علم غیب کا دعویٰ کرتے تھے، ان جناتوں کا یہ دعویٰ جھوٹا ثابت ہوا۔ خیر دوستو، اب یہاں آپ جنات اور انسان کی طاقت کے بارے میں بھی تھوڑا سا جان ہی لیجئے کہ انسان زیادہ طاقتور ہے یا جنات۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا دربار لگا ہوا ہے، وہاں جنات بھی ہیں اور انسان بھی ہیں، اور ادھر شہزادی بلقیس اپنی فوج کے ساتھ ملک یمن سے بیت المقدس کی طرف آنے کے لیے نکل چکی ہے، اور کچھ دیر کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آنے والی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے دربار کے لوگوں سے کہتے ہیں کہ تم میں سے کوئی ہے جو شہزادی بلقیس کے آنے سے پہلے اس کا تخت یعنی اس کا سنگھاسن لے آئے۔ قرآن کریم میں آتا ہے کہ جناتوں کے بادشاہ نے کہا، جس پر سارے جنات فخر کرتے تھے، اس نے کہا کہ میں اس تخت کو لے آؤں گا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، کتنا وقت لگے گا؟ جن نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہا، میں آپ کی عدالت میں اٹھنے سے پہلے لے آؤں گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اس سے پہلے چاہیے، یعنی اس سے جلدی چاہیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اور کوئی ہے جو شہزادی بلقیس کے تخت کو حاضر کر دے، یعنی وہ شہزادی بلقیس کے تخت کو اس سے بھی جلدی لے آئے۔ قرآن میں آتا ہے، اس شخص نے کہا جس کے پاس زبور کا علم تھا، وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا امتی اور درباری حضرت آصف بن برخیہ تھے، جن کی عمر 70 سال تھی، نورانی چہرہ، سفید داڑھی تھے۔ حضرت آصف بن برخیہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں اس تخت کو لانے کی کوشش کروں گا۔
حضرت سلیمان अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कितनी देर लगाओगे? तो हज़रत आसिफ बिन बरखिया कहते हैं, आपकी आंख झपकने से पहले ले आऊँगा। खैर दोस्तों, ऐसी नज़र डाली कि सारे ताले टूट गए, दरवाजे खुल गए और आंख झपकने से पहले तख्त हाजिर हो गया। इधर आवाज़ आई शहजादी बिल्कीस हाजिर हो रही है, और उधर आवाज़ आई तख्त हाजिर हो गया है। जिन्नातों की आंखें खुली की खुली रह गईं और जिन्नातों का गुरूर टूट गया। अल्लाह ताला के नेक बंदे की ताकत बहुत ज़्यादा है। जिसके पास ज़बूर का इल्म है उसकी इतनी ताकत है, तो जिसके पास कुरान का इल्म है उसकी ताकत क्या होगी। तो मेरे दोस्तों, आप ये समझ गए होंगे जिन्नातों के ज़रिए मस्जिद अक्सा को किस तरह बनवाया था। अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपने कुछ करीबी दोस्तों और रिश्तेदारों में भी शेयर कर दीजिएगा। तो मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।